अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं वलीद रिसर्च और मैं हूं आपका होस्ट वलीद भट्टी। तो नाजरीन, आज की जो सबसे बड़ी खबर 14 अगस्त, डे ऑफ इंडिपेंडेंस, द डे ऑफ जजमेंट, द हिस्टोरिकल डे। आज क्योंकि पाकिस्तानी कौम अपना 75वां यौम आज़ादी मना रही है, तो उसकी बना के ऊपर हम आपके लिए ये स्पेशल व्लॉग लेके आए। स्पेशल व्लॉग इसलिए क्योंकि हम इस व्लॉग के अंदर आपको 1947 से लेके 2022 तक की जो हिस्ट्री और इसके अंदर हमने क्या खोया है, क्या पाया है। तो चलते हैं नाज़रीन, अपने व्लॉग का स्टार्ट करते हैं। हमारा व्लॉग का स्टार्ट इस शेर से होगा। यूं दी हमें आज़ादी कि दुनिया हुई हैरान, ए कायदे आज़म तेरा एहसान है एहसान। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और कायदे आज़म की बहन मोहतरमा फातिमा जिन्ना। तो इससे आपको क्या, इस नाम के अंदर से आपको क्या एक खसूसियत मिलती है, क्या एक रब्त मिलता है, इस नाम की क्या अहमियत आपको मिलती है। इस नाम के अंदर सबसे पहले मोहम्मद, फिर अली अल मुर्तज़ा, फिर हज़रत फातिमा बीबी के नाम से मंसूब फातिमा जिन्ना। ये तीन नाम नाज़रीन जब एक जगह पे इकट्ठे हो जाते हैं तो फिर ही पाकिस्तान की जदोजहद शुरू होती है। और आप ये देख लें कि इनमें से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि आखिरी नबी हैं, ताजदार खत्म नबूवत, हज़ूर ख़ातमुन नबिय्यीन, सरवर कौनैन, महबूब खुदा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इस्लाम की तरफ रोशनास कराया। एक नया दिन लेके आए, दीन इस्लाम, जिसकी पैरवी करके आज हम मुसलमान कहलाते हैं। और हज़रत अली और मुर्तज़ा शेर खुदा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस जदोजहद के अंदर, इस तबलीग के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी थे। यकीनन नाज़रीन, हज़रत अली और मुर्तज़ा बच्चों में वो कम उम्र तरीन बच्चे थे जिन्होंने सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह ताला के ऊपर ईमान ले आए थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी तस्लीम किया था और ये माना था कि अल्लाह ताला वाहिद है, यकता है, वहदहू ला शरीक है। और उन्हीं के सिलसिले से ये चलता हुआ सिलसिला हज़रत फातिमा तक पहुँचता है। हज़रत फातिमा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे प्यारी बेटी। तो नाज़रीन, ये तीन नाम जब एक जगह मिल गए हैं तो उससे बना है पाकिस्तान। तो फिर इस पाकिस्तान को रहती दुनिया तक, क़यामत तक कोई हाथ लगाने की जरूरत भी नहीं कर सकता। तो नाज़रीन, ये कहानी शुरू होती है 10 जून 1947 को, जब वाइसराय और अंग्रेज़ों की हुकूमत ने पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो कायदे आज़म ने दो कौमी नज़रिया दिया था उसको तस्लीम करते हुए एक आज़ाद और खुद मुख्तियार रियासत के क़याम का फैसला करना शुरू कर दिया था। और इस फैसले को अमली जामा पहनाने के लिए काम शुरू कर दिया गया था और इलाकों की तनसीब का काम शुरू हो चुका था। बार्डर की तनसीब का काम, बार्डर की तकसीम का काम, इलाकों की तकसीम का काम शुरू हो चुका था। यकीनन नाज़रीन, पाकिस्तान आज से 1400 साल पहले ही मार्ज़ वजूद में आ चुका था, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस अजीम मजहब, जिस अजीम दीन इस्लाम और जिस अजीम मकसद के लिए मुसलमानों को एक जज्बा दिया था, वो जज्बा 1947 में आके पूरा हुआ। और 1947 के अंदर एक खुद मुख्तियार आज़ाद मुसलमानों की मुमलिकत मार्ज़ वजूद में आई। इस दुनिया के नक्शे के ऊपर एक लकीर खींच दी गई और उस लकीर के इस पार जो था वो पाकिस्तान था। तो नाज़रीन, जून से आगे चलते हैं हम। ये मार्का पहुंच जाता है 13 अगस्त 1947। यकीनन नाज़रीन, 13 अगस्त की सहपैर पाकिस्तान का दुनिया के नक्शे के ऊपर खींच दिया गया था। मुसलमानों को यह बता दिया गया था कि आज से आप आज़ाद हैं। आपके लिए आपके लीडर कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने एक अलहदा मुल्क हासिल कर लिया है, जिसके अंदर हर शख्स को अपने मजहब के तहत जीने, अपनी मर्जी के कारोबार करने, अपनी ख्वाहिश के मुताबिक अपनी ज़िंदगी बसर करने का मुकम्मल इख्तियार होगा। 13 अगस्त की सहपैर को पाकिस्तान का तकरीबन आज़ाद हो चुका था, लेकिन वाइसराय की बददियानती की वजह से पाकिस्तान के बहुत से इलाके
جو اس وقت مسلم اکثریتی علاقے تھے وہ ہندوستانیوں نے اپنے قبضے میں لے لیے، اور 13 اگست کی سحپیر سے لے کے 14 اگست کے صبح تک یہ ایک بہت ہی خوفناک دردناک کہانی والی رات تھی۔ دردناک اس لیے کہ لاکھوں لوگوں نے اس ایک رات کے اندر ہی اپنی جان کی قربانی دی تھی۔ خوفناک اس لیے کہ اس رات دنیا کی تاریخ کے اندر ایک خون ریزی شروع ہوئی، خون پانی کی طرح بہا دیا گیا۔ ناظرین، وقت ہوا جاتا ہے 13 اگست 1947 رات کے 11:30 جب آل انڈیا ریڈیو پلیٹ فارم سے یہ اعلان ہوتا ہے، اس وقت ریڈیو کے علاوہ کوئی اور ذرائع ابلاغ موجود نہیں تھا، ریڈیو ہی ایک مؤثر ذریعہ تھا پیغام رسانی کا۔ تو ناظرین، پورے پاکستان اور پورے ہندوستان کے اندر لوگ جوک در جوک ایک ہی جگہ پہ اکٹھے ہو رہے تھے کہ اب کیا ہونے لگے۔ ناظرین، ریڈیو بس یہی کچھ کہہ کے ہیلو دس از آل انڈیا براڈ کاسٹ ایسوسیشن ریڈیو پلیٹ فارم، اور اپنی بات وہیں پہ ختم کر دیتا ہے۔ پھر سے ناظرین، 13 اگست 1947 سب لوگ اسی انتظار کے اندر بیٹھے ہوتے ہیں کہ کب پاکستان کا مرز وجود۔ تو ناظرین، 11:50 اس تاریخی رات کے یہ اعلان ہوتا ہے ریڈیو کے اوپر، ہیلو براڈ کاسٹ، دس از آل انڈیا براڈ کاسٹ ایسوسیشن لاہور۔ سب کے چہروں کے اوپر ایک مایوسی سے چھا جاتی ہے، کیونکہ سب کو یہ بتا دیا گیا تھا 13 اگست کی سحپیر کو کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی بنا کے اوپر زمین کے اوپر ایک پاک مملکت مرز وجود میں آ رہی ہے۔ ایک عظیم ملک اس زمین کے اوپر مرز وجود میں آ رہا ہے۔ ایک ایسی داستان اس ملک کے اوپر، اس دنیا کے نقشے کے اوپر مرز وجود میں آ رہی ہے جو رہتی دنیا تک، قیامت تک اس نقشے کے اوپر قائم و دائم رہے گی۔ یقیناً ناظرین، جیسے ہی یہی ریڈیو کا اعلان ہو کے بند ہوتا ہے، جتنے بھی لوگ اس وقت اکٹھے ہو کے بیٹھتے ہیں، سب کے منہ کے اوپر مایوسی چھا جاتی ہے۔ پھر وقت شروع ہوتا ہے ناظرین، 14 اگست 1947 رات کے 12:15 ایک دفعہ پھر سے ریڈیو آن ہوتے ہیں، تمام لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں، تمام مسلمان اکٹھے ہو جاتے ہیں، مسلمانوں کے اندر اتحاد پیدا ہو جاتا ہے۔ سب اس خوشی کے انتظار میں، اس خبر کے انتظار میں بیٹھے ہوتے ہیں کہ کب اللہ تعالیٰ کے حکم سے ایک آزاد مملکت مرز وجود میں آئے گی۔ تو ناظرین، 12:15 پہ یہ اعلان ہوتا ہے، ہیلو دس از ریڈیو پاکستان براڈ کاسٹ ایسوسیشن لاہور۔ تو ناظرین، اسی کے ساتھ ایک اور اعلان کیا جاتا ہے، السلام علیکم، اللہ تعالیٰ کے حکم سے پاکستان مرز وجود میں اپنا مقام پا چکا ہے اور آج سے آپ سب آزاد ہیں۔ ناظرین، یہ اعلان ہونا تھا کہ ہندوستان اور پاکستان کے اندر موجود غداروں نے، ہندوستان کے اندر موجود انتہا پسند ہندوؤں نے اور انتہا پسند سکھوں نے مسلمانوں کا ایک ایسا قتل عام شروع کیا، اور وہ ایک خوفناک رات جب کٹی تو صبح کے مناظر اتنے خوفناک، دردناک، ہولناک، اس طرح کا منظر لوگوں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ منظر کیا ہوتا ہے؟ ندیوں کے اوپر مسلمانوں کے اجسام ایسے بکھرے پڑے ہوتے ہیں، پانی کے اوپر تیر رہے ہوتے ہیں، نہروں کا رنگ لال ہو چکا ہوتا ہے، اتنا خون اس رات بہا دیا گیا تھا۔ اس کے بعد بھی ایک عجیب خوفناک قسم کی رات اس دنیا اور اس رہتی دنیا تک وہ رات یاد رکھی جائے گی۔ مسلمانوں کی اس لازوال قربانی کو یاد رکھا جائے گا۔ بہت سے عورتیں بیوہ ہو گئیں، بہت سے بچے یتیم ہو گئے، بہت سے والدین سے ان کی اولادیں چھین لی گئیں، بہت سی عورتوں کے، بہت سی ماؤں کے، بہت سی بہنوں کی عزتیں تار تار کر دی گئیں، بہت سی بچوں کو اغوا کر لیا گیا۔ اور صبح کا سب جب سورج طلوع ہوتا ہے اور ایک دنیا کے اندر ایک لکیر کھینچ دی گئی ہوتی ہے اور سب کو یہ بتا دیا گیا ہوتا ہے کہ اس دنیا کے اندر ایک آزاد مملکت قیام عمل میں آ چکی ہے، جس کا سلوگن یہ ہے، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ ناظرین، پاکستان کا نظریہ مقصد یہی تھا، لا الہ الا اللہ، الا اللہ۔
تو اس مقصد کو پہچاننے کے لیے ایک آزاد اور خود مختار مملکت قیام عمل میں آئی۔ اس آزاد اور خود مختار مملکت کے قیام عمل کے آنے کے بعد 4 کوریڈور ترتیب دیے گئے، جس کے تحت ہندوستان میں موجود مسلمان پاکستان تشریف لا سکیں اور پاکستان میں موجود ہندو اور سکھ اور دوسرے مذاہب کے لوگ ہندوستان تشریف لے جا سکیں۔ تو ناظرین، سب سے پہلا جو اس وقت کوریڈور تھا وہ لاہور کے اندر تک واگا بارڈر، جسے اب باب آزادی کا نام دے دیا گیا۔ ناظرین، واگا بارڈر کے اوپر ایک سٹوری بہت مشہور ہے۔ 1947 کے ہی اندر جب پاکستان قیام عمل میں آ چکا تھا تو ایک سفید داڑھی والا، ایک ادھیڑ عمر والا آدمی، بزرگ، بھاگتا بھاگتا باب آزادی کراس کرتا ہے اور ایک دم سے رک جاتا ہے۔ ناظرین، وہاں پہ ایک اقبال مستری جو اس وقت باب آزادی کے اوپر کام کر رہا تھا، وہ پوچھتا ہے بابا کیا ہو گیا؟ بابے کے منہ کے اوپر ساری گرد لگی ہوئی، پاؤں کے اندر جوتیاں نہیں ہیں، چل چل کے پاؤں کے اوپر زخم ہو گئے ہیں۔ بابا کہتا ہے بچے پاکستان ابھی کتنا دور ہے، میں نے پاکستان جانا ہے۔ تو اقبال مستری کہتا ہے میں نے اس بابے سے کہا کہ بابا جی آپ پاکستان کے اندر موجود ہیں، آپ پاکستان پہنچ چکے ہیں۔ تو بابا زور سے کہتا ہے کلمہ حق، کلمہ توحید سر بلندی کی آواز میں پکارتا ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اور پھر کہتا ہے اے میرے پیارے رب، اے خلق خدا، اے خلق کائنات، تیرا بہت بہت شکریہ، تو نے مجھے ان کافروں کی زمین کے اوپر موت نصیب نہیں فرمائی، تو نے مجھے اپنی پاک دھرتی کے اوپر موت نصیب فرمائی۔ تو ناظرین، یہی کہتے ہوئے اس بابے کی روح پرواز کر جاتی ہے اور اس کا انتقال ہو جاتا ہے۔ اور دوسرا کوریڈور کرتارپور راہداری، جو کہ اس وقت پوری دنیا میں ایک امن کا گہوارہ بن چکی ہے پاکستان کے لیے۔ ناظرین، کرتارپور سے بھی بہت سے لاکھوں کی تعداد میں خلق کائنات، تیرا بہت بہت شکریہ، تو نے مجھے ان کافروں کی زمین کے اوپر موت نصیب نہیں فرمائی، تو نے مجھے اپنی پاک دھرتی کے اوپر موت نصیب فرمائی۔ تو ناظرین، یہی کہتے ہوئے اس بابے کی روح پرواز کر جاتی ہے اور اس کا انتقال ہو جاتا ہے۔ اور دوسرا کوریڈور کرتارپور راہداری، جو کہ اس وقت پوری دنیا میں ایک امن کا گہوارہ بن چکی ہے پاکستان کے لیے۔ ناظرین، کرتارپور سے بھی بہت سے لاکھوں کی تعداد میں مسلمان ادھر آتے ہیں اور ادھر سے ہندو اور سکھ برادری جو ہے وہ ہندوستان کی طرف سفر کرتی ہے۔ تیسری جو راہداری تھی وہ تھی منو بھاگ، جو کہ اس وقت سندھ کے اندر تھلپارکر کے اندر موجود ایک ریلوے اسٹیشن تھا۔ ہندوستان کا ایک راجہ تھا، اس نے 1870 سے لے کے 1890 کے درمیان ایک ریلوے لائن بچھائی تھی۔ ہندوستان کے صوبے راجستھان سے تعلق تھا اس بادشاہ کا، اور اس ٹرین کے ذریعے بھی لاکھوں لوگوں نے ہجرت کی تھی۔ چوتھا اور سب سے آخری جو کوریڈور تھا وہ تھا کراچی اور ممبئی کے درمیان سمندر۔ اس سمندر سے بھی لوگوں نے لاکھوں کی تعداد میں ہجرت کی تھی۔ ناظرین، ایک رپورٹ کے مطابق 1 کروڑ اور 20 لاکھ لوگوں نے ہجرت کی تھی، جو کہ دنیا کی تاریخ کی اب تک کی سب سے بڑی ہجرت تھی، جس میں سے 65 لاکھ مسلمان ہندوستان سے پاکستان تشریف لائے تھے اور 55 لاکھ ہندو اور سکھوں نے پاکستان سے انڈیا کی طرف ہجرت کی تھی۔ تو ناظرین، اس آزادی کا مقصد کیا تھا؟ اس آزادی کا مقصد تھا کہ مسلمانوں کو ایک پہچان دینی ہے، مسلمانوں کو اس ملک پاکستان کو دنیا کا عظیم ترین ملک بنانا اور اسے امن کا گہوارہ بنانا، لوگ یہاں پہ آزاد ہوں۔ صبح جب قائد اعظم محمد علی جناح صاحب پاکستان کے پہلے گورنر جنرل نے اپنا حلف اٹھایا اور اس حلف کے بعد ایک سپیچ کری، اس سپیچ میں قائد اعظم کے سب سے بڑے جو الفاظ تھے وہ یہ تھے کہ میرے لوگوں، پاکستان مارز وجود میں آ چکا ہے۔ حضرت اللہ تعالیٰ اور ان کے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم سے پاکستان مرز وجود میں آ چکا ہے، اور آپ سب کو یہ آزادی مبارک ہو۔ آپ نے اپنے مسلمان بھائیوں جو کہ اس وقت ہجرت کر کے ہندوستان سے پاکستان تشریف لائے ہیں، ان کی بھرپور مدد کرنی ہے۔ ناظرین، ہندوستان نے اس وقت پاکستان کا 1 ارب روپیہ جو کہ اس وقت بینکوں میں پڑا تھا اور پاکستان کو واجب الادا تھا، ہندوستان نے پاکستان کو دینا تھا، لیکن ہندوستان نے آج تک وہ 1 ارب روپیہ پاکستان کا قرض نہیں اتار سکا۔ اور بہت سی جنگی ساز و سامان میں بھی ہندوستان نے ہیر پھیر کر کے ہتھیا لیے، اسٹیل مل کے کاروبار ہتھیا لیے، اسٹیشنری کے آلات اور پل کے اندر جھونکنا چاہا کہ پاکستان کچھ دنوں کے بعد پھر سے ہندوستان کے ساتھ اعلان کر کے ایک مشترکہ ہندوستان بنا دیا جائے۔ لیکن ناظرین، جس ملک کو بنانے والے محمد علی اور فاطمہ کے ناموں سے
तो उस मुल्क को कौन मिटा सकता है। यकीनन नाज़रीन, इस मुल्क की ज़मीन के अंदर उन लाखों लोगों, उन लाखों शहीदों का खून है जिसका कर्ज हमें चुकाना है, और इस कर्ज को चुकाने के लिए हमें अंत तक मेहनत करनी पड़ेगी। ज़रूरी नहीं कि हम अंग्रेज़ की गुलामी से निकल के किसी और की गुलामी के अंदर हैं। हकीकी तौर के ऊपर हम फिर भी गुलाम ही रहें, हम ही कमाएं, सारा कुछ हम ही करें। और इन पाकिस्तान यकीनन तरक्की कर रहा है, लेकिन पाकिस्तान उस रफ्तार से तरक्की नहीं कर रहा जिस लिहाज से कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का मोटिव था, जिसका इल्हाम इल्हाम मोहम्मद इकबाल को हुआ था, जिसकी जदोजहद सर सैयद अहमद खान ने की थी, जिसकी जदोजहद में मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली साहब, जिसकी जदोजहद में उन लाखों करोड़ों लोगों का खून शामिल था, उन लाखों माओ बहनों की इज्जतें जो उस वक्त तार हो चुकी थी, उनका हिसाब हम नहीं लेना है। तो नाज़रीन, आज ये तहैया करें कि इस वक्त पाकिस्तान जिस तरह अपनी 75वीं डायमंड जुबली बना रहा है आज़ादी की, आप देखें इन करप्ट सियासतदानों और इन करप्ट हुक्मरानों की गुलामी कबूल नहीं करनी। हम एक आज़ाद मुमलिकत में रह रहे हैं और एक आज़ाद पाकिस्तानी है, अपने हकूक़ के लिए उठ सकते हैं। आज इस वक्त पाकिस्तान के जो हालात हैं, इसके ज़िम्मेदार सिर्फ ये हुक्मरानी नहीं है, हमारी भी इनके ऊपर उतनी ही जिम्मेदारी थी इस मुल्क को संवारने में जितनी इन हुक्मरानों की थी। इसका गिल्ट सिर्फ हुक्मरानों के ऊपर नहीं गिरता, हमारे ऊपर भी गिरता है। एज ए कौम हमने इस पाकिस्तान के लिए क्या किया? एज ए कौम हम उस कायद-ए-आज़म के लिए जिसने एक अजीम मुल्क के बारे में सोचा था, उस इल्हाम इकबाल ने जिसने इस अजीम मुल्क के बारे में ख्वाब देखा था, हमने उनके लिए क्या किया? नाज़रीन, हमें यकीनन सोचना पड़ेगा हमने अपने उन आबा अजदाद के लिए क्या किया जो कि अपनी इज्जतें, अपने ख़ानदान, अपना माल, अपने मवेशी, अपने घर बार सब कुछ छोड़ छाड़ के इधर पाकिस्तान में आए थे और अपनी कुर्बानी दी थी। यकीनन नाज़रीन, हमें जवाबदार होना पड़ेगा। जिस तरह से कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने फरमाया था कि मेरा सबसे बड़ा ख्वाहिश ये है कि जब मैं अल्लाह ताला के सामने पेश हूँ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में अल्लाह ताला मुझे कहें कि ऐ जनाब, जिस काम के लिए मैंने तुझे भेजा था, जिस मुल्क को मैंने बनाने के लिए तुझे भेजा था, वो काम तुमने कर दिया। तो यकीनन नाज़रीन, हम भी जब जाएंगे हमें भी अल्लाह ताला के सामने ये जवाबदार होना पड़ेगा कि हमने इस मुल्क के लिए क्या किया। नाज़रीन, आप जाएं अपने हर उस शहीद के घर जिसने अपने लहू से इस मुल्क के रोशन मुस्तकबिल के बारे में सोचा, जिसने अपना तन, जिसने अपने जिस्म के अंदर वो लोहे की गोलियां खा कर इस मुल्क को तरक्की की राह पे गामजन किया। यकीनन नाज़रीन, इस पाकिस्तान के जितने भी अब तक के आज़ादी के हम मनाते हैं साथ, उसमें जितना हमारा हक है उतना ही हमारे उन फौजी भाइयों का भी हक है जो कि ठठरती सर्दी के अंदर, तपती धूप के अंदर दिन रात हमारे बार्डरों की निगरानी कर रहे हैं और हमारे मुल्क को अमन का गहवारा बनाने के लिए साथ जोड़ कोशिशें कर रहे हैं और अपने खून की कुर्बानियाँ दे रहे हैं। यकीनन नाज़रीन, वो माएँ भी बहुत अजीम हैं जिनके घर से एक बच्चा शहीद हो जाए और वो माँ कहती है कि मेरे 4 बच्चे और होते तो वो भी मैं पाकिस्तान के ऊपर कुर्बान कर देती। सलाम है नाज़रीन ऐसी माँओं को, सलाम है ऐसे वालिदैन को, सलाम है ऐसी बहनों को, सलाम है ऐसे भाइयों को जिनके भाई इस पाकिस्तान को बचाते हुए इस पाक धरती के ऊपर कुर्बान हो गए। नाज़रीन, इस व्लॉग का यहीं पे इख्तिताम करते हैं और आप सबसे ये अपील करता हूँ कि आपके इर्द गिर्द जितने शोहदा गुजर चुके हैं या आपके कब्रिस्तान में अगर कोई शोहदा हैं तो आप वहाँ पे जाएं और फातिहा करें, उनके घर जाएं, उनके घर वालों को हौसला दें ताकि हमारी आने वाली नस्लें ये याद रखें कि हम भी शहीदों को याद करने वाले थे। यकीनन नाज़रीन, जो कौम अपने शहीदों को भूल जाती है वो कौम अपना मकसद ज़िंदगी भूल जाती है। हम इस वक्त एक और ही राह पे चल पड़े हैं। तो इस व्लॉग के इख्तिताम के ऊपर यही दुआ करूँगा कि अल्लाह, मौत तो सबको आनी है, हमें भी आनी है, बुजुर्गों को आई थी, कुछ लोग इस जहां से चले गए हैं, कुछ जाएंगे, कुछ जा रहे हैं, कुछ जाने वाले हैं। यकीनन कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, लेकिन मेरे मालिक, हम तेरे आगे हाथ फैलाए बैठे हैं कि मौत तो वैसे भी हमें तुम्हें देनी है, तो हमारे उठे हुए हाथों को देख और हमें शहादत की मौत नसीब फरमा ताकि हम भी क़यामत वाले दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में गिरे और उनसे कहें कि देखिए हमने भी शहादत की मौत नसीब फरमाई। अल्लाह ताला आप सबका, हमारा, इस पाकिस्तान का, इस पाकिस्तानी अफवाज का और इस पाकिस्तान की माओ, बहनों, बेटियों, नौजवान